बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन, हिट स्टोरी के साथ में हूँ शमशाद मांगट। नाजरीन, शेर अफजल मरवत साहब पीटीआई में आए और छा गए, लेकिन उनके हवाले से काफ़ी शकूक व शुबहात पाए जा रहे थे, क्योंकि उनका माजी जो था वो इस्लामाबाद में स्टेट ऑफिस में भी रहे, इसके अलावा वो सिविल जज के तौर पे भी रहे। लेकिन फिर उन्होंने जिस तरीके से पीटीआई में मकबूलियत हासिल की, और कहा जा रहा है कि उन्होंने इस्टेब्लिशमेंट में कबूलियत भी हासिल कर ली थी, लेकिन पीटीआई के जो संजीदा हलके थे वो उनको हमेशा मशकूक नज़रों से देखते रहे। उसकी बुनियादी वजह यह थी कि शेर अफजल मरवत को जिस तरीके से खुला मैदान दिया गया, जिस तरीके से वो इस्टेब्लिशमेंट के ख़िलाफ़ बातें करते रहे, जिस तरीके से उन्होंने ज़ोरदार प्रेस कॉन्फ्रेंसें की इस्लामाबाद में भी और खैबर पख्तूनख्वा में भी, लेकिन उनके ख़िलाफ़ वो एक्शन नहीं हुआ जो आम तौर पे असद कैसर या दूसरे जो पीटीआई के लीडर हैं, मोहतरमा यास्मीन राशिद साहिबा हैं, एजाज चौधरी साहब हैं, उमर चीमा साहब हैं, या दीगर जो इस वक्त कैद हैं, परवेज़ लाई साहब भी उसमें शामिल हैं। लेकिन शेर अफजल मरवे साहब को जब खुला मैदान दिया गया, तो फिर इसको मशकूक नज़रों से पीटीआई के संजीदा हलकों ने देखना शुरू किया, और ये एक तसर मजबूत होता चला गया कि शेर अफजल मरवत जो हैं वो मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट की ही एक छोड़ी हुई शुरली हैं, और वो किसी वक्त भी किसी बड़े धमाके का पेश खैमा हो सकती हैं। और फिर पैदर पे शेर अफजल मरवत से कुछ ऐसी हरकत भी हुई जिससे कहा जा रहा है कि वो रंगे हाथों पकड़े गए। पहली बात तो ये कि शेर अफजल मरवत ने जो खैबर पख्तूनख्वा में जो कन्वेंशन किए, वहाँ पे उनके ख़िलाफ़ इस्टेब्लिशमेंट में ने कोई कार्रवाई नहीं की। बाकी मुल्क में किसी भी पीटीआई के लीडर को कन्वेंशन करना जो है उनके लिए जुए शीर लाने के मुतरादिफ है, बहुत मुश्किल है, और जेल उनको जाना पड़ता है या उठा लिया जाता है, हत्ता कि वर्करों को बाहर निकलना मुश्किल है। लेकिन शेर अफजल मरवत जो हैं वो खैबर पख्तूनख्वा से लेके इस्लामाबाद तक छाए हुए थे, और अब उनके लिए पंजाब में भी रास्ता हमवार किया जा रहा था। शुरू में शुएब शाहीन एडवोकेट, जो सीनियर एडवोकेट हैं और यहाँ पे अहदेदार भी हैं पीटीआई के, तो उन्होंने इस पे शकूक व शुबहात का इजहार किया था, और उन्होंने कहा था कि वो इमरान खान के नोटिस में लाएंगे। लेकिन शेर अफजल मरवत ने खुद जो है शुएब शाहीन के खिलाफ महाज खोल लिया था, लिहाजा तोपों का रुख फिलहाल तो बंद हो गया था। लेकिन शुएब शाहीन समेत और दीगर लोग जो हैं वो शवाहिद इकट्ठे करने में लग गए कि आया शेर अफजल जो है वो किसके लिए काम कर रहे हैं। और नाजरीन, फिर कुछ ऐसे शवाहिद भी मिले कि शेर अफजल मरवत जो हैं वो लंदन चले गए। खुद शेर अफजल मरवत से जब ये सवाल किया गया कि उनके खिलाफ स्टैब्लिशमेंट क्यों कार्रवाई नहीं कर रही, तो उनका कहना था मेरे खिलाफ 1 दर्जन के करीब जो है वो FIRs हो चुकी हैं। लेकिन FIR तो दर्ज हुई, वो एक्शन नहीं हुआ FIRs पे जो बाकी लीडरों के खिलाफ हुआ, और बल्कि उनको मज़ीद जो है छूट दी गई, मज़ीद उनके लिए आसानियाँ पैदा की गई। इसी तरीके से पिंडी में जो बहराम विल्लाज के खिलाफ RDA ने ऑपरेशन किया, वहाँ हालांकि मैंने वो दस्तावेज़ात भी दिखाई थी कि बहराम विल्लाज से शेर अफजल मरवत जो हैं वो काफ़ी देर पहले वो ज़मीन बेच चुके हैं, लेकिन अब तक उनका दावा है कि बहराम विल्लाज की जो ज़मीन है उनकी मलकियत है। हालांकि RDA का रिकॉर्ड ये बता रहा है कि अब वो तीसरी जगह फ़रोख्त हो चुकी है। अलबत्ता शेर अफजल मरवत को वहाँ भी सहूलत दी गई, क्योंकि जिस तरीके से बाकी सोसाइटियों के ख़िलाफ़ एक्शन हुआ, शेर अफजल मरवत वाला मामला जो है उसमें काम ढीला ढाला रखा गया। और नाजरीन, इसके साथ साथ जब वो लंदन गए तो 12 FIR हों तो पीटीआई का कोई बंदा तो बैरून मुल्क नहीं सफ़र कर सकता। और फिर शेर अफजल मरवत जो सुबह दोपहर शाम 3-3 प्रेस कॉन्फ्रेंस करते रहे हैं और इस्टेब्लिशमेंट के ख़िलाफ़ बोलते रहे हैं, उनको लंदन भी जाने दिया गया। और फिर पीटीआई के अंदर ये एक तासर ज़ोर पकड़ने लगा कि शेर अफजल मरवत लंदन में गए, और वहाँ पे जो पीटीआई के बहुत ज़्यादा हमदर्द लोग थे उनको मिले, और ये भी कहा जा रहा है कि पीटीआई के अंदर कि इन्होंने भारी जो है वो पाउंड्स, भारी मिकदार में वहाँ पे पाउंड्स इकट्ठे किए। लिहाजा ये सारी चीज़ें इकट्ठी होती चली गई। फिर इमरान खान ने जेल में जो गुफ्तगू की कि वो चेयरमैनशिप से हट जाएंगे और बैरिस्टर गौहर अली खान उनकी जगह लेंगे, तो वो भी सबसे पहले बाहर आके जो है मीडिया के सामने जनाब शेर अफजल मरवत ने वो बात बताई। इस पे भी पीटीआई के जो संजीदा लीडर हैं उन्होंने काफ़ी बुरा मनाया कि ये बात कोर कमेटी को बतानी चाहिए थे, चाहे जाए कि शेर अफजल मरवत जो हैं ये बात मीडिया के सामने लाते। और फिर नाजरीन, मामलात यहीं तक नहीं रहे, बल्कि शेर अफजल मरवत ने अंसार अब्बासी साहब जो हैं, जो एंटी पीटीआई समझे जाते हैं, सीनियर जर्नलिस्ट हैं, उनको एक इंटरव्यू भी दिया, और उस इंटरव्यू में जो उन्होंने बात की, उन्होंने ये दावा किया कि इमरान खान ने हुक्म दिया है कि ऐसे तमाम लोग जो एंटी इस्टेब्लिशमेंट हैं, जो पाक फ़ौज के ख़िलाफ़ बात करते हैं, पीटीआई को उनसे दूर रखा जाए। और ये बात जो है वो किसी को हज़म नहीं हो पाई। और फिर जब अंसार अब्बासी ने शेर अफजल मरवत की बहुत ज़्यादा तारीफ़ें की, तो फिर मामला काफ़ी ज़्यादा मशकूक हो गया,
کیونکہ انصار عباسی صاحب کے حوالے سے بھی تاثر پایا جاتا ہے کہ جو موجودہ اسٹیبلشمنٹ ہے انصار عباسی صاحب اس کے بھی قریب ہیں اور مسلم لیگ نون کے بھی قریب ہیں. پھر جب انصار عباسی نے شیر افضل مروت کی تعریفوں کے پل باندھ دیے تو پھر پی ٹی آئی کو یقین ہو گیا کہ شیر افضل مروت جو ہیں وہ کسی اور کے لیے کام کر رہے ہیں. اور خیبر پختونخوا میں ان کے ذریعے جو کنونشن کروائے گئے اس حوالے سے بھی کہا جا رہا ہے کہ جی وہ کنونشن اس لیے کروائے گئے تاکہ خیبر پختونخوا کے خاص طور پہ مراد سعید جو ہیں وہ جو رپوش ہیں وہ سامنے آ جائیں اور جو قانون نافذ کرنے والے ادارے ہیں ان کو موقع مل جائے کہ وہ مراد سعید کو گرفتار کر لیں. لیکن ایسا کچھ نہیں ہو سکا. البتہ پنجاب میں بھی اب شیر افضل کو لیے راستہ ہموار کیا جا رہا تھا، وہ فی الحال تو راستہ رک گیا. لیکن عمران خان نے جیل میں بیٹھ کے 2 نئے احکامات ضرور صادر کیے ہیں، چونکہ ان کو بھی یہ بات سمجھ میں آ گئی ہے کہ شیر افضل مروت جو ہیں وہ ایک تو ذاتی پبلسٹی اور اس کے ساتھ ساتھ جو ہے وہ کسی اور کے لیے کام کر رہے ہیں. اور یہ تاثر اس وقت زیادہ مضبوط ہو گیا جب انہوں نے انصار عباسی کو انٹرویو دیا. ان کے ساتھ گفتگو میں انہوں نے کہا کہ عمران خان نے منع کر دیا کہ اینٹی اسٹیبلشمنٹ کوئی بات نہ کی جائے. تو عمران خان نے 2 نئے احکامات صادر کیے. ایک تو حکم انہوں نے دیا ہے کہ کوئی بھی پی ٹی آئی کا جو بیانیہ ہوگا وہ کور کمیٹی اور عمران خان کی منظوری کے بغیر نہیں جاری کیا جائے گا. اور دوسرا پی ٹی آئی میں جو لوگ شامل ہوں گے ان کی منظوری جو ہے وہ کور کمیٹی دے گی. چونکہ آپ کو پتہ ہے کہ شیر افضل مروت جو ہیں وہ خیبر پختونخوا اور اسلام آباد میں پریس کانفرنسز کر کے وہ مسلسل لوگوں کو پی ٹی آئی میں شامل کر رہے تھے، لہٰذا وہ سلسلہ بھی روک دیا گیا اور نیا بیانیہ بنانے سے بھی روک دیا گیا. تو اس وقت شیر افضل مروت کی جو صورتحال ہے وہ پی ٹی آئی کے اندر کافی مشکوک ہیں. اگرچہ سوشل میڈیا پہ انہوں نے اپنا جو ان کا ڈائلاگ ہے کہ پروگرام تو بڑھ گیا اس سے بھی انہوں نے کافی شہرت حاصل کی، لیکن عمران خان کے ساتھ انہوں نے جو سٹینڈ لیا تھا پھر انہوں نے کہا کہ بے شک میرے ٹوٹے کر دیے جائیں، بے شک میرے خلاف 1200 مقدمات بنا دیے جائیں، لیکن میں عمران خان کے ساتھ کھڑا رہوں گا. لیکن اس کے ساتھ ساتھ یہ دیکھا گیا کہ جو شیر افضل مروت ہیں وہ برق رفتار جو ہیں وہ دوڑ رہے تھے اور ان کی اسی برق رفتاری نے ان کو مروا دیا ہے. اور پی ٹی آئی کے جو لوگ ہیں، پی ٹی آئی پنجاب کی قیادت، پی ٹی آئی خیبر پختونخوا کی قیادت جو ہے وہ ان کے اوپر پہلے ہی مشکوک تھی. اور اب جو ان کا لندن کا دورہ، پھر ان کو اکیلے کو صرف کنونشن کرنے کی اجازت دینا، یہ ساری چیزیں مل ملا کے جو ہیں وہ شیر افضل مروت جو ہیں وہ سمجھے رنگے ہاتھوں بھی پکڑے گئے ہیں. اور شیر افضل مروت کا جو سیاسی کیریئر ہے وہ تو سمجھیں وڑ گیا. اس کی بنیادی وجہ یہی ہے کیونکہ وہ سب کو پیچھے چھوڑ رہے تھے اور یہ بھی کہا جا رہا تھا کہ وہ قائم مقام چیئرمین پی ٹی آئی بننے کے لیے بھی امید سے تھے. لیکن جب عمران خان نے بیرسٹر گوہر علی خان کو نامزد کر دیا تو پھر ان کی امیدیں جو ہیں وہ ٹوٹ گئیں. لہٰذا یہ بات کسی حد تک درست بھی ہے کہ ایک طرف تو اسد قیصر کی ایک مقدمے میں ضمانت ہوتی ہے، دوسرے میں اس کو گرفتار کر لیا جاتا ہے. اب تک میرا خیال 6 دفعہ ان کی گرفتاری ہو چکی ہے. یہی پروسیس جو ہے پہلے چودھری پرویز الہی کے ساتھ ہو چکا ہے اور پھر علی محمد خان کے ساتھ بھی ایسا ہی ہوا. تو ناظرین یہ ساری چیزیں ملا کے کہ شیر افضل مروت کو نہ گرفتار کرنا نہ ان کو اٹھایا جانا، تو ان ساری چیزوں نے ملا کے شیر افضل مروت کا کریکٹر جو ہے وہ مشکوک کر دیا. پہلے بھی کافی چیزیں آ رہی تھیں لیکن ان پہ کوئی یقین نہیں کر رہا تھا. کہا جا رہا تھا کہ نہیں جی انہوں نے جو سٹینڈ لیا بڑا جرأت مندانہ ہے، اور پی ٹی آئی کے ورکر جو ہیں وہ بھی ان کے گرد اکٹھا ہونا شروع ہو گئے تھے. لیکن کچھ پی ٹی آئی کے ورکر جو خیبر پختونخوا سے جن کا تعلق ہے انہوں نے اپنی قیادت کو یہ شکایت بھی لگائی تھی کہ جو خیبر پختونخوا میں کنونشن ہوتے ہیں وہاں پہ پی ڈی ایم کے لوگ زیادہ بھیجے جاتے ہیں، پی ڈی ایم کے نوجوان وہاں پہ زیادہ بھیجے جاتے ہیں. پھر وہ کون بھیجتا تھا؟ کم از کم مولانا فضل الرحمان تو نہیں بھیجتے تھے. تو ان ساری چیزوں نے شیر افضل مروت کے سیاسی کیریئر پہ سوالیہ نشان لگا دیا ہے. تو شیر افضل مروت جو ہے وہ اپنا کیریئر جو ہے وہ کس طرح بے داغ کریں گے یا ان الزامات سے کس طرح بری الذمہ ہوں گے، یہ اب ان کی ذمہ داری ہے. لیکن اس وقت جناب شعیب شاہین کا جو موقف، جو چونکہ سب سے پہلے شعیب شاہین نے یہ موقف لیا تھا کہ شیر افضل مروت کا کریکٹر مشکوک ہے. شمشاد مانگڑ کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.